बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नन बुध और कुम जिले सितंबर अला 20 तारीख है और सुनो FM 89.4 अला मुजफ्फराबाद स्टूडियो सराजी पख्तो खबरों सराजी उमा तासुला मेज़बान मोहम्मद यासर खान टोल नावले के नज़र बो वो बनन अला खबरों खास खास सुर्खी गाने माने नरेंद्र मोदी के ज़ेर क़यादत भारतीय हुकूमत कुम चिदे आगे गैर मुल्की सफारतकारों नाला कुम दौरे हुए तयशुदा दौरे हुए आगे ना अवली के केशम मुकबूजा जम्मू कश्मीर के ख़ास तौर वने कुम चिदे श्रीनगर अला किली के पाबंदी गाने वो मज़ीद सख्त के लिए दी मकबूजा जम्मू कश्मीर के कुम चे पोस्टों ना लग दिली दी आगे पोस्टों के गैर मुल्की सफारत खानों कुम चे दौरा दा आगे ला मज़ीद शदीद अल्फाज के मुज़म्मत बुक के लिए दा कुल जमात हुर्रियत कॉन्फ्रेंस रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक आगे श्रीनगर के अखबार जो इंटरव्यू के द खबर बोलो के द मकबूजा जम्मू कश्मीर के हुकुमा इंतखाबात ला ड्रामा दा मसला कश्मीर ला हल निश्ता और ना गदा आगेला जिया वक्त लशी बीजेपी हुकूमत कुमचदे आगा मकबूजा जम्मू कश्मीर के यूशिल मुलाजमान उता कुमचदे आगे मुअत्तल ओकलो और पिंजो आर्जी मुलाजमान दा कसे हुए कुमुता बेबुनियाद इल्जामात बोला कोलो और आगे इल्जामात अल्लाह बिना ने कुमचदे आगोता कारोना बो फारक कोलो जिला कश्तवाड़ा के दुआ देश कालोला कुमजवान बिलाल अहमद वे आगा पुलिस हिरासत के वो मुड़शो कश्मीरी रहनुमा अल्ताफ हुसैन वानी आगे गैर मुल्की सफारतकारों कुमचे दौरे हुए आगे गैर सफारतकारों नुमने जो खत पूरे करो और आगे खत के दा खबर बो आगे वाजिया उकलो के दल तला कुमा मुकामी आबादी दे और आगे सर कुमा बैरमान हुकूक न मुतासर खल करी आगो तक कुमचे दे रसाई ने भारतीय हुकूमत डेर सख्त पाबंदी ने बो लगेली दी तजीदा गवाही नाना खबरों खास खास सुर्खियां ने वो उस खबरों तास्ता अवरिकोबा तफसील सरा नरेंद्र मोदी के ज़ेर क़यादत भारतीय हुकूमत कुम चिदे आका गैर मुल्की सफारतकारों कुम तयशुदा दौरे दी मकबूजा जम्मू कश्मीर के आगे दौरे नाफले के मकबूजा जम्मू कश्मीर के और मकबूजा जम्मू कश्मीर के टोलना मेन कुम जियद श्रीनगर के आगे पाबंदीगा ने मजीद सख्त के लिए दी और द कुम इंतखाब कुम ड्रामा दा आगा नन दुआम मरले के बुरसले दा आगे बेवी दुआम मरले के रसलोला बावजूद कुम चिदे अलता गाड वाला और अल्ताला कुम मुसाफिरों दो खश्तर अतल तेलोला मुसाफिरों नदी आगो तब निसले दा और आगोला तलाशीगा ने वो सख्त तरीके से तलाशीगा ने वास्तव कारोना शुरू दी ड्रोन सरसरा कुम चिदे अल्ताला डेर कट तादाद के फौज और पार्लियामेंट्री फोर्स तैनात चिदे और आगो कुम चिदे दी सख्ती गानों तो मजीद सख्त के लिए दे और कुम आज़ादी सरा खार के गिरदुल हक ते आगे हक तभी आगो पाबंद बुक के लिए दे और दी सरा कुम चिदे दा इक़दामात कुम दे दी इक़दामात जरिए अलतकिली की कुम चिदे हर जो अला जुड़ो के खौफ और हरास पर रशीदा यानी अलता जो दहशत अला माहौल पैदा शिदा और दा का कुम चिदे इंसानी हुकूक ला वाज़े तौर ने खिलाफ वर्जी गाने दी मकबूजा जम्मू कश्मीर के कुम पोस्टों ना बोल लगती आगा पोस्टों गैर सफारतकारों कुम दौरा हुए कश्मीर अला आगे ला शदीद अल्फाज के दो आगा मजम्मत को लो और दी पोस्टों के दागशिया वाज़े तौर ने लिखल चिदा के मोदी हुकूमत कुम चिदे आगा दी दौरे जरिए दी दुनिया तक वो गुमराह कही लगता और दी इक़दामात तक मकबूजा कश्मीर के कुम इंसानी हुकूक ला खिलाफ वर्जी गाने दी और हक के खुद आरादियत ला कुम जज्बा दा आगे दा खत्मोल नशी की याद पामिस को जोर लगी लेकिन अल्ताला कुम वेस्तुला खलक दी कश्मीर ला आगोला जुड़ो के नंदा हक के खुद आरादियत और जज्बा हुब्बुल वतनी दा खत्मोल न सकी कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ला सीनियर रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक आगे अखबार यो श्रीनगर के इंटरव्यू बराकलो और
انټرویو کې هغه دا خبره بولو کې د مقبوضه جموں کشمیر کې کوم انتخابات لا یا ووټینګ لا ډرامه دا ډرامه کوم چې د مسله کشمیر لا حل نشته او نه دا مسله کشمیر لا زیه وخت لشي هغه سره سره دوه سوال ویجګلو اخی ولو کې بھارت کوم چې د پاکستان سره مایده شدي هغه نه دا شاه وړول شي او میر وایز عمر فاروق هغه سره سره دا خبره به ولو کې مسله کشمیر کوم چې دی هغه مذاکرات ذریعہ حل کې درشي او د کې یو سنجیدګي اختیار وکي او صحیح معنی کې مذاکرات نه راشي کني اگر سره سره دا خبره وی ولو کې حریت رهنما او کارکنان کوم چې دی هغه نه سخت پابندیګان له باوجود کوم چې دی کشمیری خلکو له زړه کې نه جذبه حریت کې کمی بو نه راتل شي او نه د وخت تک لیک ډیر سي کمی راغله دا او د پریس ازادي او اظهار رائے او هغه سره سره خلکو له اجتماع پابندیګان الله حواله ویراکلو او دا خبره ولو کې مقبوضه کشمیر کوم چې صورتي حال دا هغه مودي حکومت له دا وو هغه مسترد کړو مودي حکومت خپل له مقبوضه جموں کشمیر کې ډېر امن له دا وکړي لیکن افسوس سره کې مقبوضه جموں کشمیر کې کوم چې د وخت وی صورتي حال کوم دی هغه ډېر غمگین دی او الته یو خوف او دهشت له ماحول پیدا شوه بی جے پی حکومت مقبوضه جموں کشمیر کې یو شل ملازمانو ته هغه ماتل وکړو او هغه سره سره 500 عارضی ملازمین دا غسیدي کوم ته اسې دروغي الزامات بولغولو او هغه ته کارونه بو واسلو دا اقدامات کشمیری ملازمین ته یو دروغ الزام نه واسلو او دغه شیا کوم چې دی الته دغه مودي حکومت له یو پالیسی له حصہ ده او دغه کوم چې دی هغه خپل له داوی کې کوم دروغ ثابت کیږي لګدا ضلع کشتواړه کې 22 کالو ځوان کوم چې چلنوم بلال احمد وی هغه پولیس له حراست کې بو اغلنن مرګ واقع شو او بھارت لا بدنام زمانہ کوم تحقیقات نه ادارې دي او هغه دي شیله ولو کې د بلال پر 2020 کې پیراملټری فورسز لا قافلے نے خودکش حملے کې ملوث ہوئے اور دغه یو الزام لګیلوي او خپل خطنه کشمیری رهنما الطاف حسین وانی غیر ملکی سفارکارونو له نوم یو خط به ولګلو او هغه کې د شولو کې مقام التلکما کې لیلا آبادی اور انسانی حقوق له متاثرین کوم خلک دي هغه تک رسایي نه پابندګانې په لګلې دي او هغه سره سره بل خبره چې دا غسیده د سفارتکارونو نے هغه د زور واچلو کې مقبوضه کلی کې اقوام متحده افیکٹ فایډینګ میشن ته بیانمن حقوق الاخلاف ورزیګان باندې بین الاقوامی تحقیقات کودلو ډېر د ضروری شه ده او د نظر باندې سیاسي رهنما او د کارکنونو د دوله کوم چې د هغه جیلونه نه باندې واسي او دوته ازادي بو ورکی هغه نه پستې مقبوضه جموں کشمیر کې الیکشن راځي خبره کېدل شي دا غوښنه نه خبرونه نن تازه خبرونه دا غسمږه لا خبرونه تایزیه او تبصره واردلو پر موږ سره جوړه پاتې سنو اف ام ډیجیټل کشمیر